हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये हो जाएगा। अच्छा, मैं एक इम्पोर्टेंट बात इसमें ऐड कर दूं। सेक्रेटरी जनरल ने अदालत के अंदर भी एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात की, वो ये कि कल संडे को रात 10 बजे आइन की डेडलाइन ख़त्म हो जाएगी। आइन की जो डेडलाइन है, क्योंकि 7 दिन का टाइम चाहिए स्केड्यूल के बाद और फिर 54 दिन का स्केड्यूल चाहिए, तो कल संडे को रात 10 बजे के बाद आइन की डेडलाइन ख़त्म हो जाएगी, उससे पहले इसका ऐलान होना चाहिए। सेक्रेटरी जनरल ने अदालत नहीं दी जाएगी कि इस 90 दिन की मुद्दत से आगे जाया जा सके। ये भी वाज़े तौर पर बात की गई है कि आइन के अंदर ये भी लिखा हुआ है कि ये इलेक्शन कराने की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है, एक साफ शफाफ गैर जानिबदार इलेक्शन कराने की। और इस इलेक्शन करवाने की ये जो जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, आइन ये कहता है हर पाकिस्तान की हुकूमत का इदारा मातहत है इलेक्शन कमीशन के, और उनकी मदद करने की आईनी जिम्मेदारी है उनके ऊपर, जो भी मदद उनको ज़रूरत है। यानी अगर उसके लिए कोई बजट चाहिए तो उसके लिए माली वसाइल भी फराम करने हैं, अगर सिक्योरिटी के मामलात के लिए एहलकार चाहिए तो वो भी ये उनकी आईनी जिम्मेदारी है। ये भी वाज़े तौर पे कह दिया गया है और अदालत ने भी इसके ऊपर बात की है कि आइन ये भी कहता है कि अगर ये आईनी जिम्मेदारी न पूरी की गई तो उसका नतीजा क्या होगा। और आर्टिकल 5 के अंदर बिल्कुल वाज़े तरीके से लिखा हुआ है, तो दोबारा मैं दोहरा दूं, आइन में ये वाज़े लिखा हुआ है 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने हैं। आइन में वाज़े लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ने कराने हैं। आइन में वाज़े लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन को इस इलेक्शन को कराने के लिए, इस आईनी जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए जो भी मदद जिस हुकूमती इदारे से चाहिए होगी वो उसकी आईनी जिम्मेदारी है उसको पूरा करे, और वो कोई हीला बहाना उसके लिए नहीं कर सकता। और अगर ये ना हो तो आइन के अंदर सज़ा भी वाज़े तौर के मुतय्यन कर दी गई है। तो ये बिल्कुल वाज़े है। इलेक्शन कमीशन को और गवर्नर को टाइम दिया गया था, पिछले हफ्ते 6 दिन का टाइम दिया, लेकिन उन्होंने आज भी अपने तहरीरी जवाब जमा नहीं कराया, और उसकी वजह यह है कि जवाब है कोई नहीं। उनको भी पता है कि अगर ये हम काम नहीं करेंगे तो ये आइन के इन्हराफ है, ये आइन तोड़ने के मुतरादिफ है, कड़ी तरीन सज़ा है इसके अंदर, इसलिए वो जमा नहीं करा रहे हैं। लेकिन अदालत जो है वो भरपूर पूरा मौका उनको दे रही है कि वो अपना मौक़िफ़ सामने रखें, और उसके लिए कल उनको फिर ये मौका दिया गया है कि वो अपनी तहरीरी जवाब जमा कराएं, उस तहरीरी जवाब के ऊपर अपनी दलाइल भी पेश करें। कोर्ट के अंदर ये बिल्कुल अब 3 चीज़ें वाज़े आ गई हैं, या ये फैसला करना है गवर्नर ने, और वो भी बड़ी वाज़े बड़ी खूबसूरत बात की है। वो हमेशा कहते हैं झूठ का पाँव कोई नहीं होता, तो आइन के अंदर ये लिखा हुआ है कि असेंबली तहलील होगी तो गवर्नर साहब ने 2 काम करने, सिर्फ 2 काम दिए हुए हैं आइन तहलील होने के बाद। उसके बाद तो इलेक्शन कमीशन ने करना है। एक, उन्होंने इलेक्शन की तारीख देनी है, दूसरा उन्होंने एक निगरां काबीना बनानी है। निगरां काबीना बना ली उसी आइन के शिक को इस्तेमाल करते हुए, और तारीख देना जो पहला काम था उसके अंदर वो जिम्मेदारी पूरी नहीं की है। वो अगर नहीं करते तो इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, अगर वो नहीं करते तो सदर पाकिस्तान के पास ये इख्तियार है। इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत वो ख़त लिख के इस पे पहले वाजे कर चुके हैं। तो मेरे ख्याल में तमाम ये लोग जो भाग रहे हैं, इलेक्शन से भागने की कोशिश कर रहे हैं, सियासी मौत इनको नज़र आ रही है। इमरान खान का ये सियासी मुकाबला कर नहीं सकते, इसीलिए ये भागने की कोशिश कर रहे हैं, दहशत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकत और जबर से दबाने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को बात करने के ऊपर उनके खिलाफ दहशत गर्दी और गद्दारी के पर्चे काट रहे हैं। ये जितनी मर्जी कोशिश कर लें, आपका वक्त ख़त्म हो चुका है। आईन पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला प्रिवेल करेगा। आखिरी हर्फ जो है वो आईन पाकिस्तान का होगा। अदालतें आईन पाकिस्तान के साथ खड़ी होंगी। पाकिस्तान के अवाम तहरीक इंसाफ आइन के साथ खड़े हैं, और इसलिए अब भागना छोड़ दें, इलेक्शन की तैयारी करें। इलेक्शन में फेंटा आपको फिर भी पड़ना है, सियासी तौर पे आपने गर्क होना है, लेकिन जो कुछ बचा सकते हैं उसके ऊपर अपनी जिम्मेदारी से उसके ऊपर अपना टाइम लगाएं। और एक दफ़ा फिर आखिर में मैं कहूँगा, तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर, तमाम जो उम्मीदवार हैं, हलकों के अंदर उतरें, इलेक्शन कैंपेन शुरू करें। इलेक्शन आ रहा है इंशाअल्लाह ताला। फवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सेंटर ही है, कोई ऐसी बात नहीं। पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो PDM है, PDM,
یہ پہلے عوام سے بھاگ رہی ہے، اب الیکشنوں سے بھاگ رہی ہے اور اب آج عدالت سے بھی بھاگ رہی ہے۔ کبھی ایک وکیل آتا ہے کہتا ہے جی میری تیاری نہیں ہے، پھر دوسرا آتا ہے کہتا ہے میری تیاری نہیں ہے، پھر تیسرا کہتا ہے جی میں کہیں اور مصروف ہوں۔ پاکستان میں اس وقت پنجاب کے جو 12 کروڑ سے زیادہ عوام ہیں ان کے رائٹس، ان کے حقوق اس وقت سلب ہوئے ہیں۔ پاکستان کے آئین کی بنیاد قرارداد مقاصد کے اوپر ہے، اور قرارداد مقاصد یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں جو اقتدار اعلیٰ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے، جس کو پاکستان کے عوام کے نمائندے چوزن ریپرزنٹیٹیوز آف پیپل آف پاکستان ایکسرسائز کریں گے۔ یہ ہمارے آئین کا پریمبل ہے، اور آج پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں، اور چونکہ آج پنجاب کا کیس ہے، پنجاب میں چوزن ریپرزنٹیٹیو کیا، یہاں پہ وہ لوگ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں لگے ہوئے ہیں جن کو ان کے محلے والے بھی نہیں جانتے، انہیں شاید گھر والے بھی دوسری دفعہ سالن مانگے تو پلیٹ اٹھا کے مار دیں کہ تم لوگ کدھر آ گئے ہو۔ یہ پاکستان کے آئین کے خلاف ہے۔ پاکستان کے عوام کو چوزن ریپرزنٹیٹیو کا حق حاصل ہے، اور ان کے ذریعے ان نے حکومت کرنی ہے۔ تمام تر آرگومنٹس جو آج دیے گئے ہیں، جس کا جواب جو اسد عمر صاحب نے ابھی آپ کے سامنے رکھے ہیں، بڑا واضح ہے۔ اسمبلی ٹوٹے گی، 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونے ہیں، اور اگر الیکشن نہیں ہوتے آپ آئین کی ایبروگیشن کر رہے ہیں، آئین توڑ رہے ہیں، اور آرٹیکل 6 میں اس کی سزا جو ہے وہ موجود ہے۔ میں سمجھتا ہوں جج صاحب نے بڑی پیشنٹ ہیئرنگ دی آج، اور جج صاحب نے دوسری پارٹی کو بھی پیشنٹ ہیئرنگ دینے کی کوشش کی، لیکن ان کے وکیل ایک کے بعد ایک آ کے جوتے اٹھا کے بھاگ رہے ہیں، اور یہی ان کا حال جو ہے وہ انتخابات میں ہے۔ دیکھیں اس طرح سے جو الیکشن کمیشن ہے، اب وہ منشی کہنے کے اوپر مائنڈ کرتے ہیں تو میں اسسٹنٹ کہہ لوں تو برا تو نہیں مانیں گے، کیونکہ یہ جس طریقے سے اس وقت وہ ایکٹ کر رہے ہیں، آج اخباروں کی ہیڈ لائن عجیب و غریب ہے کہ جی ایچ کیو نے کہہ دیا ہے ہم فوج وہ نہیں دیں گے، رینجرز نہیں دیں گے، فائنانس کہہ رہی ہے ہم پیسے نہیں دیں گے۔ آئین کا آرٹیکل 220 واضح ہے، الیکشن کمیشن کے احکامات پہ عمل درآمد ہونا ہے۔ کسی ادارے کے پاس آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ انکار کرے کہ ہم الیکشن کمیشن کو یہ نہیں دیں گے یا وہ نہیں دیں گے۔ اگر آپ الیکشن کمیشن کے تحت ان کو سہولیات نہیں دیتے، آپ آرٹیکل 220 کی خلاف ورزی کر رہے ہوں گے، آپ آئین کو ایبروگیٹ کر رہے ہوں گے۔ وزارت دفاع ہو یا وزارت داخلہ ہو یا پاکستان کے کسی اور ایگزیکٹو اتھارٹی ہو، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے الیکشن کرانے کے عمل کے اوپر رکھنا ڈالے۔ ہم نے آج یہ بات واضح کر دی ہے، اور میں نے تو کہا ہے جج صاحب کو کہ آج رات آپ 12 بجے تک شاید سنیں، اب تو پاکستان میں رواج ہے عدالتیں 12 بجے بھی کھل جاتی ہیں، تو آپ یہ مقدمہ سنیں، اور جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ یہ کل اس مقدمے کو لازماً سن کے اس کو کنکلوڈ ہوگا، اور انشاءاللہ پنجاب کے عوام کو یہ حق ملے گا اور پاکستان کے عوام کو۔ ادروائز تو پاکستان میں آئین ایبروگیٹ ہو گیا ہے، ہمیں آئین کی بحالی کے لیے تحریک چلانی پڑے گی اگر یہ پاکستان پنجاب میں 90 دنوں میں الیکشن نہیں ہوتے، لیکن ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ہو جائے گا۔ اچھا میں ایک امپورٹنٹ بات اس میں ایڈ کر دوں، سیکرٹری جنرل نے عدالت کے اندر بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی، وہ یہ کہ کل سنڈے کو رات 10 بجے آئین کی ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی۔ آئین کی جو ڈیڈ لائن ہے، کیونکہ 7 دن کا ٹائم چاہیے اسکیجول کے بعد، اور پھر 54 دن کا اسکیجول چاہیے، تو کل سنڈے کو رات 10 بجے کے بعد آئین کی ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی، اس سے پہلے اس کا اعلان ہونا چاہیے۔